अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान को। और मैं तो ये कहना चाहूँगी कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान मौजूद हैं उन सबको आज का मुबारक दिन बहुत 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 खुशी के साथ मैं कहना चाहूँगी कि वेलकम कर रहे हैं आज के मुबारक दिन पर आपको। आज वो दिन है जब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और हमारे लिए एक मिसाल कायम की अपनी ज़िंदगी को लेके जिस तरह वो चले हैं, कदम कदम पे हमारे लिए मिसालें छोड़ते गए। उनका बचपन हो, तबलीग का दौर हो, शादीशुदा ज़िंदगी हो, अपनी औलाद के साथ उनका रवैया, अपनी पड़ोसियों के साथ उनका रवैया, यहाँ तक कि जो उनके दुश्मन थे उनके साथ भी जो उनका रवैया है वो हमारे लिए एक मिसाल पैदा करके चले गए। और चाहे हमारे आबा व अजदाद हों, हम हों, हमारे बच्चे हों, उन सब के लिए एक खुली किताब, उन सब के लिए एक एग्ज़ाम्पल सेट करके चले गए। अब उनकी बताई हुई तालीमात के हवाले से अगर हम चाहें कि अपनी जनरेशन को, अपनी पीढ़ियों को, अपने बच्चों को उनके बताए हुए रास्ते पे चलाएं, तो हम सोचते हैं कि बहुत मुश्किल है आज के ज़माने में। जो आज का ज़माना है, जो रवा रवी है, जो जिस तरह के का माहौल आजकल क्रिएट हो चुका है, उसमें हम अपने बच्चों को किस तरह उनकी बताई हुई राह पर गामज़न करें। हमने रिसर्च की और हमने सोचा कि इस ज़माने के साथ चलते हुए हमने कैसे अपने बच्चों को उस तरह उस रंग में ढालना है जिस रंग में ढालने का हमारे मज़हब ने हमें कहा है। तो रिसर्च के बाद पता चला कि 0 से 7 यानी कि पैदाइश से लेकर 7 साल तक बच्चा एक ब्लैंक स्लेट की तरह होता है, एक बोर्ड की तरह होता है, कोरे कागज़ की तरह होता है। आप उसे जिस तरह आहिस्ता आहिस्ता करके प्यार प्यार से समझाएंगे वो उसके जहन में नक्श हो जाएगा। चाहे आप उसको सोते हुए इस्लामी कहानियाँ या फिर कोई अच्छी दुआएं या फिर कोई अच्छी बातें इंसानियत के हवाले से समझाएंगे, मज़हब के अलावा भी इंसानियत के हवाले से समझाएंगे, तो वो उसके जहन में अज़बर हो जाएगी और वो सारी ज़िंदगी उसकी गुत्थी में बैठ जाएगी। जब बड़े होके भी उसका रास्ता भटकेगा तो वो एक मैच्योर एज पे फिर उस रास्ते पर वापस आ जाएगा, क्योंकि जो स्लेट है उस पे तो नक्श ही आपने वही कुछ किया है। फिर होती है 7 से 14 साल की एज, जो कि एक मॉडलिंग एज कहलाती है। आप जो करेंगे, आपको वो जो करते हुए देखेगा वो अब्जॉर्ब करेगा अपने स्पंज के अंदर। आप नमाज़ पढ़ते हुए उसे नज़र आएंगे तो वो नमाज़ पढ़ना शुरू कर देगा। आप झूठ बोलने से गुरेज करेंगे तो वो झूठ बोलने से गुरेज करेगा। अगर आपको झूठ बोलता देखेगा तो वो खुद ब खुद अब्जॉर्ब कर लेगा वो चीज़ें कि जब वक्त पड़े तो झूठ को अपना लेना चाहिए। और उसी तरह 14 साल से अपवर्ड्स जो एज है वो सोशलाइजिंग एज है, जहाँ वो उठे बैठेगा वो वही पिक करेगा, वो उसी तरह की शख्सियत का हामिल हो जाएगा। जिस तरह के दोस्त उसके होंगे वो कुछ वैसा नज़र आने लगेगा। और उस वक्त माँ बाप का काम है कि वो उसकी कंपनी जो है उस पर थोड़ी सी नज़र रखें। बड़े बुज़ुर्ग कहते हैं, खिलाओ सोने का निवाला लेकिन देखो शेर की नज़र से, और ये बात गलत नहीं है। अगर हमें अपने बच्चों की तरबियत उस तरह करनी है जिस तरह हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी उन्होंने गुजारी है, जिस मयाना रवी के साथ वो अपनी ज़िंदगी को लेके चले हैं और मिसाल कायम की है, हमारे लिए वो एक खुली किताब है और हमारे लिए एक ऐसा मशले राह है जिनको फॉलो करते हुए हम अपनी जनरेशन्स को लेकर आगे बढ़ सकते हैं। तभी तो वेस्ट जो कि बहुत अपने मज़हब से और दूसरे मज़हब से दूर है, वो आज रो रहे हैं और वो आज इमिग्रेशंस फराहम कर रहे हैं अलग अलग ममालिक में, जहाँ उनको ये लगता है कि फ़ैमिली सिस्टम, बॉन्डिंग सिस्टम, रिलेशनशिप का सिस्टम उनसे कई ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और बाकी चीज़ों में हम पीछे रह गए हों, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इन चीज़ों में हम
جو ہماری ویلیوز ہیں ان کو لے کے چلنے میں ہم الحمدللہ بہت آگے ہیں. آج کے اس خوبصورت دن پہ میں نے کچھ خوبصورت لوگوں کو مدعو کیا ہے اپنے شو پہ, جن کا میں انٹروڈکشن کرانا چاہوں گی. میں نے ہمیشہ سے اس پرسنالٹی کو دیکھا ہے کہ وہ دنیا کے ساتھ ساتھ دین کو لے کے چلتی رہی ہیں. قرآن شریف کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا اور اس کا مطالعہ کرنا ان کی ماشاءاللہ خوشگوار زندگی کا ثبوت ہے. جس طرح وہ اپنی زندگی کو اپنے بچوں کو ساتھ لے کے چلتی رہی ہیں, اور ساتھ ساتھ ان کی خوبصورت آواز میں آج ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں 2 الفاظ کہیں. شگفتہ اعجاز ہمارے ساتھ, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور اس خوبصورت دن پہ آپ کو ویلکم کرتے ہیں اپنے شو. تھینک یو, ماشاء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بہت درود سلام. اور یہ اتنی بابرکت پر نور محفل ہے, یقین کرو پہلی دفعہ مارننگ شو پہ آنے کے لیے میں ایکسائٹیڈ تھی. مجھے لٹرلی رات سے شروع ہو گیا کہ میں نے شوٹ سے آئی ہیڈ شاور اور میں تیار ہوئی, مطلب اس طرح سے. پھر صبح میں نے کہا نہیں وضو کر کے جانا ہے, اور آئی واز ویری ایکسائٹیڈ. مجھے یہ بھی نہیں تھا کہ میں سوئی نہیں, 1-2 گھنٹے سوئی ہوں, بٹ ایک اندر سے وہ تھا. یہ شاید ہمارا عشق ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, کہ تھوڑا ان کو کوئی نذرانہ پیش کرنے کی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے, تو وہ ایک اپرچونٹی جو ہے اس کی خوشی تھی. بالکل. اور خاص طور پہ لاہور سے ٹریول کر کے آئی ہیں ہماری اس خوشی میں شامل, ہم سب کی اس خوشی میں شامل ہونے کے لیے, جن کی آواز اتنی جس میں مٹھاس ہے اور دل کی بھی صاف ہے. ویلکم کرتے ہیں فضا علی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک. آج کی تیاری کا تو مزہ ہی الگ ہوتا ہے. جی واقعی. اچھا مجھے پتہ ہے ایک اور چیز فیل ہو رہی تھی, کیونکہ میں تو ٹریول کر کے آئی ہوں آل دا وے, تو میری ایکسائٹمنٹ تھوڑی سی زیادہ اس لیے تھی, جیسے آپ کو یاد ہوگا اسکولز وغیرہ میں جب عید المیلاد النبی کے اس طرح سے فنکشنز ہوتے تھے, اس طرح کے ایونٹس ہوتے تھے, تو ٹیچرز ہمیں بٹھا کے نعت یاد کرواتی تھی, کوئی پوری تیاری ہوتی تھی, ہوم ورک ہوتا تھا. اس طرح سے ہم پیپرز میں یا تو پرنٹ کرتے تھے یا پھر لکھتے تھے خود, دوپٹے ڈائی کرواتے تھے, سب کے ایک جیسا سفید کپڑے ہوتے تھے, اور جو وہ ایکسائٹمنٹ ہفتوں کی ہوتی تھی کہ عید میلاد النبی سے پہ وہ مٹھائی بٹے گی, وہ نعت پڑھی جائے گی, وہ واز ہوگا. ایسے ہی. اچھا بہت سے لوگ, میں تو اتفاق سے لگا لی, مگر بہت سے لوگ مہندی بھی لگاتے ہیں. ہاں اور کون مہندیاں ایسے دے بھی رہے ہوتے ہیں, اپنی سہیلیوں کو گفٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ اتفاق سے, بلکہ میں کہہ رہی تھی میں تو زیادہ پوری وہ تیاری خود بخود میری ہو گئی ہے, تو میں پورے رستے نا نعت شریف یاد کر رہی تھی, وہ سارا ریکال ہو رہا تھا مجھے اسکول والا ٹائم. ہاں دوبارہ سے وہ بچپن. ایگزیکٹلی. ابھی ہم لوگ جب میک اپ روم میں تیار ہو رہے تھے, ہم اپنے دوپٹہ سیٹنگ کروا رہے تھے, تو میں بچوں کو بول رہی تھی کہ سنو تم لوگوں نے یہ نعت نہیں پڑھنی, میں نے اس کی تیاری کی ہوئی ہے, تم نے وہ نہیں پڑھنی. میں سب کے پتہ ترلے مرتے کر رہی تھی, تو مجھے اتنا وہ والا ٹائم ریکال ہوا. شگفتہ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. I love you, you are my love. کیسی ہیں؟ I love you too. So happy to see you آج کی اوکیزن میں. Yes, it's a gift. It's a gift to see you. ماشاءاللہ. بعد میں بریک. تو جی میں اپنے باقی مہمان جو میرے پاس اس وقت اس محفل میں, اس خوبصورت محفل میں موجود ہیں, میں ان کا انٹروڈکشن کراتی چلوں. میرے پاس اس وقت یہاں موجود ہے ڈاکٹر پروفیسر ناہید ابرار, جو اسلامک اسکالر ہمارے ساتھ رہیں گی, اور میں آپ کو ویلکم کرتی ہوں اس خوبصورت. شکریہ. اور اپنی جبیں جو ان کے در پہ جھکا رہے ہیں, سرکار دو جہاں سے انعام پا رہے ہیں, ان پر خدا کی رحمت ہر دم برس رہی ہے, جو ذکر مصطفیٰ کی محفل سجا رہے ہیں. ایئر وائی ڈیجیٹل کی جانب سے تمام عالم اسلام کو ماہ ربیع الاول کی برکتیں, رحمتیں اور ساعتیں مبارک ہوں. ہمارے ساتھ پھر اور موجود ہیں. آج میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی وسیم وسیع صاحب کا, کہ اتنے بزی ہونے کے باوجود ظاہر ہے میلاد ہر طرف, ہر کوئی اس خواب میں ہوتا ہے کہ وہ اپنے گھر میلاد شریف کا انعقاد کرے, اور ان ساری مصروفیت کے باوجود یہ آج یہاں آئے ہمارے شو پر, جو ہم نے آپ سب کے لیے سجایا ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسپیشلی سجایا ہے. بہت شکریہ وسیم, بہت شکریہ آپ کی آمد. مجھے اس پلیٹ فارم پہ کہنا پڑے گا کہ رمضان میں دل چھو لینے والے کلام اور آپ کا جو ان کو ادا کرنے کا انداز ہے, سبحان اللہ, بہت مزہ, بہت سرور آتا ہے. بہت. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں امبر اشرف صاحبہ. السلام علیکم. آپ کا بھی بہت شکریہ اپنا وقت نکالنے کا ہمارے شو کے لیے. اور ماشاء اللہ کی پرنور ساعتوں میں یہ موقع ملا, ظاہر ایک رات بھر محفلوں کا سمارا, لیکن صبح ارلی مارننگ یہاں پہ آ کے
सुबह सुबह माशाल्लाह अर्ली मॉर्निंग यहाँ पर आकर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आज के दिन का आगाज़ हुआ, तो ये आपको भी और तमाम अहले इस्लाम को बहुत बहुत मुबारक हो। और मैं इससे पहले कि हम शुरू करें हमदे बारी ताला से, मैं यहाँ बहुत प्यारी सी बच्चियाँ हैं जो हम सब मिलकर एक साथ दुरूद शरीफ भी पढ़ेंगे और आपके साथ नाते भी पढ़ने की कोशिश करेंगे। माहीन हमारे साथ हैं, तूबा हैं, हबीबा हैं और एंड मारूख। आपको भी बहुत शुक्रिया आने का। सो आइए हम कोशिश करते हैं कि वसीम इस महफ़िल का आगाज़ करें हमदी बारी ताला से और आपकी आवाज़ में हो, सो हम आपको फॉलो करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम वसल्लम। अर्ज़ियाँ सारी में चेहरे पे लिख के लाया हूँ, तुमसे क्या मांगूं मैं, तुम खुद ही समझ लो। मौला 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 मेरे मौला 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 मेरे मौला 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 मौला। दराड़े दराड़े हैं माथे पे मौला, मरम्मत मुकद्दर की कर दो मौला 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 मेरे मौला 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 मेरे मौला। तेरे दर पे झुका हूँ, मिटा हूँ, बना हूँ, तेरे दर पे झुका हूँ, मिटा हूँ, बना हूँ, मरम्मत मुकद्दर की कर दो मौला। दराड़े दराड़े हैं माथे पे मौला, मरम्मत मुकद्दर की कर दो मौला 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 मेरे मौला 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 मेरे मौला मेरे मौला। जो भी तेरे दर आया झुकने जो सर आया, मस्तियाँ पिए सबको झूमता नजर आया। जो भी तेरे दर आया झुकने जो सर आया, मस्तियाँ पिए सबको झूमता नजर आया। प्यास लेके आया था दरिया वो भर लाया, नूर की बारिश में हो, नूर की बारिश में भीगता सतर आया मौला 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 मेरे मौला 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 मेरे मौला मेरे मौला। टूट के बिखरना, हाँ टूट के बिखरना मुझको ज़रूर आता है, और ना इबादत वाला शऊर आता है, और ना इबादत वाला शऊर आता है। सजदे में रहने दो अब कहीं ना जाऊंगा, सजदे में रहने दो अब कहीं ना जाऊंगा। अब जो तुमने ठुकराया तो संभल न पाऊंगा मौला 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 मेरे मौला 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 मेरे मौला। या मौला या मौला
सुभान अल्लाह। सो हम दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद फिर अंबर अशरफ से रिक्वेस्ट करेंगे कि एक नात आप पढ़ लीजिए, हम दुरूद शरीफ सब इकट्ठे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना सय्यदना हसन व सय्यदना हुसैन वाला आलिही व सहबिही व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। ये नाज़ ये अंदाज़, ये नाज़ ये अंदाज़ हमारे नहीं होते, ये नाज़ ये अंदाज़ हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, ये नाज ये अंदाज मिलती ना अगर रीक हुजूर आपके दर से, मिलती ना अगर रीक हुजूर आपके दर से, इस ठाट से मंगतों के, इस ठाट से मंगतों के गुजारे नहीं होते, इस ठाट से मंगतों के गुजारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, ये नाज ये अंदाज बेदामगी बिक जाए बाज़ारे नबी में, बेदामगी बिक जाए बाज़ारे नबी में, इस शान के सौदे में, इस शान के सौदे में खसारे नहीं होते, इस शान के सौदे में खसारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर
सुभान अल्लाह। एक छोटा सा वक्फा ले रहे हैं हम और फिर उसके बाद इस महफिल को दोबारा से शुरू करेंगे और शगुफ्ता जी से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप अपनी आवाज़ में एक नात सुनाएं। छोटे से ब्रेक के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप सबको फिर से मैं वेलकम करती हूँ इस खूबसूरत सुबह को, इस खूबसूरत दिन को जिसका इंतज़ार हम बेताबी से कर रहे होते हैं हर साल, जिस दिन हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। यहाँ शगुफ्ता जी हमारे साथ बैठी हैं और वो आज इस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए अपनी तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कुछ बयान करेंगी। जी। सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद वाला आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। जो ना होता तेरा जमाल तो जहाँ था ख्वाब ख्याल, सल्लू अलैहि वालिहि सल्लू अलैहि वालिहि। माहो महर में तेरी रोशनी हुई, खत्म तुझ पे पैगंबरी, नहीं तुझ सा तेरे सिवा कोई करे कौन तेरी बराबरी, करे कौन तेरी बराबरी, नहीं किसी की इतनी मजाल ही, सल्लू अलैहि वालिहि सल्लू अलैहि वालिहि। न फसील है न महर सरा, न फसील है न महर सरा, न फसील है न महर सरा, तेरा फर्श है वही बोरिया, तेरे जिस्म पाक पे जा बजा, तेरे जिस्म पाक पे एक क़बा, वो भी तार तार है जा बजा, वो भी तार तार है जा बजा, तेरी सादगी है कमाल ही, सल्लू अलैहि वालिहि सल्लू अलैहि वालिहि। तू खलील है तू कलीम है, तू रऊफ है तू रहीम है, तू हबीब रब करीम है, तेरी शान सबसे अजीम है, तेरी शान सबसे अजीम है, नहीं कोई तेरी मिसाल ही, सल्लू अलैहि वालिहि सल्लू अलैहि वालिहि। जो
نہ ہوتا تیرا جمال تو جہاں تھا خواب و خیال ہی صلو علیہ وآلہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں اب ڈاکٹر پروفیسر ناہید صاحبہ سے ریکویسٹ کروں گی کہ وہ ہمیں ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات میں سے کچھ ایسے قصے ہیں وہ ہمیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 12 ربیع الاول ہے۔ ہم سب آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت با سعادت کا جشن منا رہے ہیں۔ اظہار کا کوئی پہلو، بیان کا کوئی اسلوب اور ابلاغ کا کوئی انداز عقیدت کی سناوری کا دعویٰ نہیں کر سکتا جو ہر مسلمان کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے معزز ہیں۔ زبان و بیاں پر قدرت رکھنے والے 1400 سال سے سربا گریباں ہیں کہ آپ کی عظمتوں کا بیاں ہو تو کیسے ہو، آپ کی رفتوں کی تفسیر ہو تو کیسے ہو۔ آپ کی ذات تو شفاعت گرامی ہے، اور دیکھیے عرفان ذات کی منزلیں آپ ہی کے دم سے روشن ہے، روشن رہیں گی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کی صورت میں مسلمانوں کو ایک ایسا مسیحا ملا جن کے پاس ان کے ہر دکھ کا مداوا ہے۔ ندا صاحبہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مدرسے سے ایک حاکم، ایک محکوم، ایک مرد، ایک عورت، ایک آقا، ایک غلام، غرض کے اس جہان میں بسنے والا ہر انسان درس عمل حاصل کر سکتا ہے۔ آپ کھڑے تو ہدایت، بیٹھے تو ہدایت، چلے تو ہدایت، گفتگو فرمائی تو ہدایت، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانیت کو ذلت اور پستی کے غار سے نکال کر اوج کمال کی بلندیوں تک پہنچایا۔ کہاں تک میں تعلیمات بتاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک یہودی لڑکا بیٹھا تھا، تو لوگوں نے کہا کہ تمہیں اسلام کی کس چیز نے اتنا متاثر کیا کہ تم اسلام کی دولت سے مالا مال ہوئے؟ تو اس یہودی لڑکے نے کہا کہ میں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تشریف فرما تھا اور لوگ جوق در جوق آ رہے تھے۔ ایک شخص بھاگتا ہوا آیا، کہنے کا کہ اللہ کے رسول، میرا بیٹا گم ہو گیا ہے، آپ اس کے لیے دعا فرمائیں۔ جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دستے دعا بلند فرمائی تو مجلس میں سے ایک شخص کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ، میں نے اس بچے کو فلاں باغ میں مختلف بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا ہے۔ ظاہر باپ تھا، فرتے جذبات سے بھاگنا لگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ روک لیا۔ تو کہنے یا رسول اللہ، آپ میرا ہاتھ کیوں پکڑ رہے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں تمہارا ہاتھ پکڑ رہا ہوں تو اس ہاتھ پکڑنے کا بھی کوئی مقصد ہوگا۔ جب تم باغ میں جاؤ تو اپنے بچے کو بیٹا کہہ کر نہیں بلانا، اس کا نام لے کر بلانا۔ تو اس پر اس شخص نے کہا کہ یا رسول اللہ، اگر وہ میرا بیٹا ہے تو میں بیٹا ہی کہوں گا۔ تو اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو، تمہارے دل میں تڑپ ہوگی، لگن ہوگی، تمہارے دل میں بلا کی محبت ہوگی۔ جب تم کو وہاں جا کر تم اس کسی کو بیٹا کہہ کر بلا رہے ہوگے تو ہو سکتا ہے وہاں پر کوئی یتیم بچہ بھی ہو اور وہ رونے لگے اور اس کا دل مچلنے لگے کہ کاش میرا باپ بھی زندہ ہوتا اور مجھے شفقت سے بیٹا کہہ کر بلاتا، کاش میرا باپ بھی زندہ ہوتا اور مجھے فرط محبت سے اپنے سینے سے لگاتا۔ تو اس یہودی نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے، اس بات سے میں اتنا متاثر ہوا کہ اسلام کی دولت سے مالا مال ہوا۔ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ کی گلی کوچوں سے گزرتے تھے تو ندا صاحبہ ایک جگہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رونے کی آواز آئی اور کہا کہ اللہ، مجھے تو نے غلام کیوں پیدا کیا؟ اللہ، تو نے مجھے اس گھر میں کیوں پیدا کیا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دروازہ کھٹکھٹایا تو دیکھیے وہ حضرت بلال تھے اور وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں پہچانتے تھے۔
तो उनका आका बहुत सख्त था, दिन भर उनसे कामकाज करवाता था निदा साहिबा, रात में चक्की पिसवाता था और वो सख्त बुखार में मुब्तला थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये बताओ कि तुम्हारे आका का नाम क्या है। जब उसने अपने आका का नाम बताया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो, मैं तुम्हारे आका से तो कुछ नहीं कहूँगा, तुम्हें बुखार है, तुम आराम कर लो। और 3 दिन तक उसकी चक्की का आटा पीसते रहे। जब 3 दिन गुजर गए तो हज़रत बिलाल, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं जानते थे, तो उन्होंने कहा कि आप बताइए आपका नाम क्या है। तो इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को नहीं जानते? तो हज़रत बिलाल बैठे थे, खड़े हो गए, कहने आप वही मोहम्मद हैं जो लोगों को तालीम देते हैं कि लोगों बुतों की परस्ती छोड़ो जो तुमने खुद तराशे हैं, उस अल्लाह को सजदा करो जो वाहिदुल ला शरीक है। आप वही मोहम्मद हैं जो लोगों की तकालीफ पर रोते हैं। आप वही मोहम्मद हैं जो अपनी उम्मत की बख्शिश के लिए दिन रात रो रो कर दुआएं करते थे। जब मोहम्मद ऐसे हैं तो उनका दीन कैसा होगा। फिर वो इस्लाम की दौलत से माला माल हुए। तो देखिए, आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में तशरीफ़ लाकर हम लोगों की तालीम दी कि हम हुकूक़ुल अल्लाह के साथ साथ हुकूक़ुल इबाद की अदायगी में कोताही ना करें, गरीबों का ख्याल रखें, यतीमों के सर पर दस्ते शफ़क़त रखें, माँ बाप का अदब करें, बड़ों का अदब करें, असतज़ा का अदब करें, झूठ ना बोलें, कौल फेल में कोई तजाद ना हो, किसी के साथ गलत बयानी ना करें, किसी की हक तलफी ना करें, किसी के साथ ज़्यादती ना करें। हम सब उन पर ईमान लाए और उनकी इत्तिबा करते हुए उन पर दिलो जान से फ़िदा हुए, जिसकी विलादत बासादत का जश्न आज हम मना रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वसीम से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी एक सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मुकदम के तराने गुनगुनाती थी। अबे जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से कि इतने में सदाई अब्दुल्लाह के घर से जश्न आमद रसूल अल्लाह ही अल्लाह बीबी आमिना के फूल अल्लाह ही अल्लाह जश्न आमद रसूल अल्लाह ही अल्लाह बीबी आमिना के फूल अल्लाह ही अल्लाह। जबकि सरकार तशरीफ लाने लगे, जबकि सरकार तशरीफ लाने लगे, हूरो गिल्मा भी खुशियाँ मनाने लगे, हूरो गिल्मा भी खुशियाँ मनाने लगे। हर तरफ नूर की रोशनी छा गई जी, हर तरफ नूर की रोशनी छा गई। मुस्तफ़ा क्या मिले जिंदगी मिल गई जी, मुस्तफ़ा क्या मिले जिंदगी मिल गई। ए हलीमा तेरी गोद में आ गए दोनों आलम के रसूल अल्लाह ही अल्लाह, दोनों आलम के रसूल अल्लाह ही अल्लाह जश्न आमद रसूल अल्लाह ही अल्लाह। तकदीर हलीमा की जागी रहमत के बादल छाए, जग जगमग जगमग होवत है तशरीफ मोहम्मद लाए, तशरीफ मोहम्मद लाए। 12 रबीउल अव्वल के दिन सुबह के ठंडे साए, शोर हुआ हर तरफ वही वो देखो मोहम्मद आए, वो देखो मोहम्मद आए। जश्न आमद रसूल अल्लाह ही अल्लाह बीबी आमिना के फूल अल्लाह
اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا وصلی علی وصلی علی وصلی علی وصلی علی چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا جھک گئے تارے اور چاند شرما گیا آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی جی آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی جی حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی آمینہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ شادیاں خوشی کے بجائے گئے آج جشن چراغ مناؤ کملی والی کی آمد ہوئی ہے شادیاں خوشی کے بجائے گئے شاد کے نغمے سب کو سنائے گئے ہر طرف شور صلی اللہ ہو گیا جی ہر طرف شور صلی اللہ ہو گیا آج پیدا حبیب خدا ہو گیا جی آج پیدا حبیب خدا ہو گیا پھر تو جبریل نے بھی یہ اعلان کیا یہ خدا کے ہیں رسول اللہ ہی اللہ یہ خدا کے ہیں رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ ان کا سایہ زمین پہ نہ پایا گیا نور سے دیکھو نور سے نور دیکھو جدا نہ ہوا ہم کو عابد نبی پر بڑا ناز ہے جی ہم کو عابد نبی پہ بڑا ناز ہے کیا بھلا میرے آقا کا انداز ہے کیا بھلا میرے آقا کا انداز ہے جس نے رخ پر ملی وہ شفا پا گیا شہر طیبہ تیری دھول اللہ ہی اللہ شہر طیبہ تیری دھول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ ویلکم بیک گڈ مارننگ پاکستان اس خوبصورت دن میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور فضا سے ریکویسٹ کریں گے فضا بڑی پریکٹس کر کے آئی ہیں اور بہت دل سے جب بھی اس پروگرام میں شامل ہوتی ہیں تو دل سے نعت پڑھتی ہیں تو فضا اوور ٹو یو بہت اچھی آواز ہے نا ماشاء اللہ بہت شکریہ شگفتہ جی درود شریف سے ہم شروع کریں بسم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق كلهم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق كلهم یا
सल्लू अलैहि वालिही तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू अमीरे हरम मैं फकीर अजम तू अमीरे हरम मैं फकीर अजम तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब तू अता ही अता तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा इल्हाम है जामा तेरा इल्हाम है जामा तेरा कुरआ इमामा है तेरा कुरआ इमामा है तेरा मिंबर तेरा अर्श बरी मिंबर तेरा अर्श बरी या तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर सिदरतुल मुंतहा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू अमीरे हरम मैं फकीर अजम तू अमीरे हरम मैं फकीर अजम तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब तेरे गुण और ये लब मैं तलब ही तलब तू अता ही अता तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जी डॉक्टर साहिबा, प्रोफेसर साहिबा जी। आपसे अर्ज़ करूँगी कि आप हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में से कुछ और भी हमें बताएं। ना तो शोहरत की तमन्ना है ना दौलत की हवेस, बस ये ख्वाहिश है कि रहने को मदीना मिल जाए। साए गुंबते खजरा में बसर हूँ शबो रोज़, ऐसा हो जाए तो जीने का करीना मिल जाए। अरब की तारीकियों का उस वक्त मुक़द्दर बदल गया जब आफ़ताब रिसालत नमूदार हुए। जुल्मत कदे इबादत गाहों में तब्दील हो गए। तीरगी का आगाज़ हुआ, रोशनियों के दौर का आगाज़ हुआ। तीरगी का ख़ात्मा हुआ कि खुदा के नूर का परतो वतन आमना से दुआए खलील बनकर पैदा हुआ। वो ज़ात मुबारक जो रसूलों में सैयदुल मुरसलीन, जो अम्बिया में ख़ातिमुन नबीन, वो ताजदार हरम, वो खुदा का महबूब, वो सारे जहानों के लिए रहमतुल लिल आलमीन।
आपसे कुर्ब की हर कोशिश अल्लाह ताला की बारगाह में पसंदीदा अमल है। हमारा ईमान है कि आपका नाम लेने से तमाम मुश्किलात दूर होती हैं, रूह को सुकून मिलता है, बरकतें हासिल होती हैं। और देखिए निदा, जिसका कोई सहारा नहीं उसके सहारा आप हैं, जिससे कोई बात ना करे उसके गम गुसार आप हैं, और जिसकी कोई पनाहगाह नहीं उसकी पनाहगाह आप हैं, और जिसकी कोई मंजिल नहीं उसकी मंजिल आप हैं। आपने अभी तरबियत पे बात की और आपने बच्चों के शऊर बताए। देखिए, जब बच्चा शऊर की मंजिलें तय करता है तो वो अपनी बहन का भी मुहाफिज होता है और अपनी माँ का भी सहारा होता है। बेटे तो बाप के पर होते हैं, बाप तो खुशी में झूमता है कि मेरी औलाद तैयार हो रही है। एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, देखा कि उन्होंने कि एक बुज़ुर्ग आगे आगे जा रहे हैं और उनके पीछे एक नौजवान लड़का चल रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लड़के को वहीं रोका और ये कहा कि बेटा ये बताओ कि तुम्हारे साथ कौन है। तो उसने कहा या रसूल अल्लाह, ये तो मेरे वालिद मोहतरम है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने वालिद के आगे नहीं चलो, उसके आगे पाँव ना फैलाओ, उससे ऊंची आवाज़ में बात ना करो। यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत औलाद में, यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत की बातें हैं, तालीमात हैं, जिनको हम फॉलो करते हैं। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में तशरीफ़ फरमा थे कि एक बूढ़ा शख्स आया, कहने के या रसूल अल्लाह, अब मेरा बेटा मुझे अपनी चीज़ को हाथ नहीं लगाने देता, कहते हैं कि अब तुम बूढ़े हो गए हो, उम्र के इस हिस्से पे हो कि मेरी चीज़ों को ख़राब कर देते हो। या रसूल अल्लाह, जब वो छोटा था और मेरी चीज़ों को ख़राब करता था तो मैं उसे फ़र्त मोहब्बत से सीने से लगा लेता था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस लड़के को कहा, जब उसके बाप से कहा कि जाओ अपने बेटे को बुलवाओ यहाँ पर। जब उसका बेटा आया तो कहने कि तुम्हारा बाप क्या कह रहा है। तो उस बेटे ने कहा या रसूल अल्लाह, ये सही कह रहा है, अब उम्र के हिस्से पे है, बूढ़ा हो गया है तो मेरी चीज़ें ख़राब कर देता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना रोए कि आपकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो गई। कहने जाओ, तू भी अपने वालिद का है और तेरी सारी चीज़ें भी तेरे वालिद की हैं। तो आज माँ की इज़्ज़त करना, वालिद का एहतराम करना, बहनों का एहतराम करना, बीवियों का एहतराम करना, बड़ों का अदब करना, ये सब आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया। देखिए निदा, आपने शऊर की मंजिलों की बात की। जब बच्चा बालिग हो जाता है, हम देखते हैं कि भाई जो है बहन को ट्यूशन छोड़ने खुद जाता है, दरवाजे पे नहीं आने देता। और देखिए कोई दुकान पर अगर बहन सौदा लेने जाए तो मतलब नाराज़ होता है अपनी माँ पर कि कैसे ये जा रही है, ये अब बड़ी हो गई है। एक यतीम बच्चा जब शऊर की मंजिलें तय कर रहा था तो उसने देखा कि उसकी माँ का लिबास तार तार हो रहा है, क्योंकि बेवा थी। तो उसने कहा, माँ आपका लिबास तार तार है, अब मैं शऊर की मंजिलें तय कर रहा हूँ तो मुझे शर्म आती है, मैं अपने चचा के पास जाता हूँ कि मेरी माँ को लिबास दो। जब अपने चचा के पास गया तो उसके चचा ने उसे धुतकार कर भगा दिया। रास्ते में रोता हुआ आ रहा था तो एक साहब मिले, कहने लगे क्यों रो रहे। तो उसने कहा मैं अपनी माँ के लिए लिबास लेने गया था और मेरे चचा ने मुझे धुतकार कर भगा दिया। तो उन्होंने कहा कि जाओ, सहने हरम में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हैं, जो गरीबों के वारिस हैं, यतीमों के मोनिस हैं, जाओ तुम उनके पास जाओ। लेकिन मैं तुम्हें इतना बता दूं कि तुम्हारा दीन अलहदा है और उनका दीन अलहदा है, और जिसकी भी नज़र उनके चेहरे अनवर पर पड़ जाए तो वो अपना दीन छोड़ देता है और उनका दीन इख्तियार कर लेता है। देखिए निदा साहिबा, वो अपनी माँ के पास गया कि माँ मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाना चाहता हूँ। तो माँ ने कहा कि देखो बेटा, हमारा और उनका दीन मुख्तलिफ है, कहीं ऐसा ना हो कि तुम उनका दीन इख्तियार कर लो। तो बच्चे ने कहा नहीं माँ, मैं जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाऊँगा तो फ़ौरन कह दूँगा कि मैं आपका दीन इख्तियार नहीं करूँगा। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाया और कहा कि कैसे आना हुआ।
تو کہنے کا یا رسول اللہ میں آپ کو پہلے بتا دوں میرا دین اور آپ کا دین مختلف ہے، میں آپ کا دین اختیار نہیں کروں گا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بولو کیسے آنا ہوا؟ کہنے یا رسول اللہ میری ماں کا لباس تار تار ہے، میری ماں بیوہ ہے، میں یتیم ہوں، میں بھی شعور کی منزلیں طے کر رہا ہوں، جب میں اپنی ماں کا لباس دیکھتا ہوں تو مجھے شرم آتی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چادر رحمت اوڑے ہوئے تھے، اپنی چادر رحمت اتاری اور کہا جاؤ تم اپنی ماں کے کندھے پر جا کر یہ ڈال دو، اپنی ماں کو اڑا دو۔ جیسے ہی وہ بچہ گھر کے اندر آیا تو اپنی ماں کے کندھوں پر جا کر اس نے چادر ڈال دی، چادر رحمت ڈال دی۔ پھر اس کی ماں نے پوچھا کہ بیٹا یہ بتاؤ کہ تم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین تو اختیار نہیں کیا؟ تو اس کی ماں نے کہا، اس نے بیٹے نے کہا کہ ماں میں پہلے ہی بتا چکا تھا کہ میں آپ کا دین اختیار نہیں کروں گا۔ تو اس کی ماں نے کہا کہ جو محمد اتنا اچھا ہو کہ مجھے اپنی چادر رحمت اڑھائی تو اس کا دین کتنا اچھا ہوگا، چلو بیٹا چلتے ہیں، آؤ محمد کے دین کو قبول کرتے ہیں، وہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان کرا گئے۔ تو دیکھیے آج ہمیں جو ہم یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کر رہے ہیں، آج ہم بیواؤں کی قدر کرتے ہیں، تو یہ سب تعلیمات آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمیں عطا کر رہے ہیں۔ دیکھیے ایک ماں کی گود جو ہوتی ہے وہ بچے کی پہلی درگاہ ہوتی ہے۔ ماں کی اگر ماں سچ بولے گی تو بچہ سچ بولے گا۔ اپنی اتنی خوبصورت بات انٹرو میں کی تھی، اگر ماں نماز روزے کی عادی ہوگی نا تو بچہ بھی نماز روزے کا عادی ہوگا۔ اگر ماں اپنی بچیوں کی تربیت اس انداز میں کہے گی کہ جاؤ بیٹا جاؤ، اپنی ساس کی بھی خدمت کرنا، اپنے شوہر کو شوہر سمجھنا اور اس کا حکم ماننا۔ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت بی بی فاطمہ کی شادی حضرت علی کرم اللہ وجہ سے کی، تو جیسا کہ ہم لوگ میں رسم 3 دن بعد وہ بی بی فاطمہ کو لینے ان کے گھر پر گئے۔ باپ تھے، نبی تھے، ایسے ہی بی بی فاطمہ کو آزمانے کے لیے کہا کہ آؤ فاطمہ گھر چلو۔ تو انہوں نے کہا کہ بابا جان آپ ہی نے تو کہا تھا کہ علی سے اجازت لیے بغیر میرے گھر نہیں آنا، علی آ جائیں تو میں ان سے اجازت لے لیتی ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ دیر سے آئے، تو جیسے ہی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو پریشان ہو کے کہنے یا رسول اللہ آپ، تو کہنے کہ میں فاطمہ کو لینے آیا ہوں اور تم سے اجازت لینا چاہ رہا ہوں۔ اس پر حضرت علی کرم اللہ وجہ زار و قطار رونے لگے، کہنے یا رسول اللہ سارے جہان کی رحمتیں برکتیں تو آپ کی وجہ سے آپ مجھ سے اجازت طلب کر رہے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے اجازت طلب کی، تو کہنے کہ یا رسول اللہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ فاطمہ کے اس نیک عمل کے بدلے آخرت میں مجھے بھی اس کا اجر عطا فرما۔ تو آج بیٹیوں کے لیے یہی پیغام ہے کہ اپنے سسرال جائیں تو سسرال کی خدمت کریں۔ ساس سسر کی خدمت کرنا بھی نفلی عبادت کا درجہ رکھتا ہے، لیکن ساس کے بھی کچھ حقوق ہیں۔ ساس کا بھی فرض ہے کہ کسی کی بیٹی کو اپنے گھر لا کر اس کو بیٹی کا رتبہ دیں، مطلب جیسے وہ ماحول میں رہتی تھی اس کے ماحول کو اپنے ماحول میں ڈھالنے کی کوشش کریں، وہ اپنے ماحول کو اس کے ماحول میں ڈھالنے کی کوشش کریں۔ اور جب بیٹیوں کو اپنا گھر بسانا ہے تو ندا صاحبہ دیکھیے بیٹیوں کو تو بہت ساری قربانیاں دینی پڑتی ہیں اپنا گھر بسانے کے لیے، لیکن یہ شعور، یہ تعلیم بھی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دی کہ اپنے ماں باپ کے گھر رہو تو اپنے ماں باپ کا ادب احترام کرو، اور جب اپنے شوہر کے گھر پر آؤ تو شوہر سے پوچھ کر نہیں جاتے۔ دیکھیے میں اگر کسی میٹنگ میں جاتی ہوں ندا صاحبہ تو پہلے شوہر کو فون کرتی ہوں کہ دیکھیے میرا اس دن کا شیڈول ہے، مجھے جانا ہے۔ جو دیکھیے عورت جتنی بھی ترقی کر لے عورت رہتی ہے، یہ ہماری یہ حدود، یہ پابندیاں ہمارے دین اسلام نے ہمیں عطا کی ہیں گی کہ بڑوں کا ادب کرو، چھوٹوں سے شفقت سے پیش آؤ، اپنی ساس کا احترام کرو، اپنی ساس کا ادب کرو۔ دیکھیے اگر ماں اگر سچ بولے گی نا تو ندا صاحبہ بچہ بھی سچ بولے گا۔ حضرت سیدنا غوث پاک بغداد گئے علم دین حاصل کرنے تو ان کی ماں نے 40 دینار ان کی گدڑی میں سی دیے۔ اتفاق کی بات ہے کہ ڈاکوؤں نے انہیں گھیر لیا، جب تلاشی لینے لگے تو انہوں نے سچ بولا کہ میری گدڑی میں تو 40 دینار ہیں۔ تو ڈاکوؤں کے سردار نے کہا کہ تم نے اپنے پیسے صحیح بتا دیے، تو کہنے کہ میری ماں نے مجھے نصیحت کی تھی کہ کبھی جھوٹ نہیں بولنا۔ تو ڈاکوؤں کے سردار نے کہا کہ آج تک میں نے اپنی ماں کی کوئی نصیحت پر عمل نہیں کیا، تم اپنی ماں کی ایک نصیحت پر عمل کر رہے ہو۔
तो डाकू ने अपने गुनाहों से तौबा की और इस्लाम की दौलत से माला माल हुए। देखिए यहाँ ये भी बता दें कि अल्लाह ने भी हमें बड़े इनामात दिए। अगर कोई शौहर की खिदमत करता है तो इस पर भी अजर है। कोई बच्चों को पालता है, हर माँ पालती है, लेकिन जो बच्चों की अपनी अच्छी तरबियत करता है तो अल्लाह ताला ने इस पर भी अजर दिया है। जो अपने माँ बाप की खिदमत करता है तो अल्लाह ताला ने इस पर भी इंसानों के दर्जात बुलंद किए हैं। बायजीद बस्तामी की वालदा मोहतरमा थी, घर पे लेटी थी, नींद आने का वक्त था उनके, तो उन्होंने अपने बेटे से एक पानी का गिलास मांगा। बेटा जैसे ही पानी लेकर मटके से आया तो उनकी आँख लग गई। तो जब सुबह आँख खुली तो बेटा पानी का गिलास लिए खड़ा है। तो उन्होंने कहा कि बेटा तुम्हें पूरी रात हो गई और तुम पानी का गिलास लिए खड़े हो। तो उस पर उनकी बायजीद बस्तामी ने कहा कि माँ आपको आवाज़ इसलिए नहीं दी थी कि आपकी नींद ख़राब ना हो, और यहाँ से गया इसलिए नहीं कि कहीं आप मुझे बुला ना लें, इसलिए मैं सारी रात पानी का गिलास लिए खड़े रहा। तो अल्लाह ताला, उनकी माँ ने बायजीद बस्तामी को दुआ दी कि अल्लाह ताला इसे दीन और दुनिया में तू बुलंद मकाम अता फरमा। तो अल्लाह ताला ने उन्हें दीन और दुनिया में बुलंद मकाम अता फरमाया। तो हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तालीमात देखिए कि कभी उन्होंने अपने कपड़ों में पेवंद खुद लगाते, अपने जूते अपने घर हाथ से काटते, अपने घर का सौदा सुलफ लाते, और एक ऐसी खासियत जिस पर दुश्मन भी फ़ख्र करता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई बैंक बैलेंस तैयार नहीं किया, कोई महल नहीं बनाया, कोई जायदाद नहीं छोड़ी। आपका म्यार ज़िंदगी एक गरीब तरीन उम्मती से भी कम था। इब्न जुज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हिरात में एक औरत रहती थी, नदा साहिबा, वो बेवा थी, उसके छोटे छोटे बच्चे थे। तंगदस्ती से परेशान होकर उसने समरकंद का रुख किया। जैसे ही वो समरकंद पहुंची तो उसने लोगों से पूछा यहाँ कोई सकी रहता है, यहाँ कोई सुल्तान रहता है, यहाँ कोई सरदार रहता है जो मेरी मदद करे। तो लोगों ने बताया कि यहाँ एक मुसलमान सरदार रहता है और दूसरा यहाँ पर एक मजूसी सरदार रहता है। वो मुसलमान सरदार के पास गई, कहने लगी कि मैं आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ, मैं सैयद ज़ादी हूँ, ना मेरे पास रहने का ठिकाना है, ना मेरे बच्चों के पास खाने पीने के लिए कुछ है, आप मेरी मदद फरमाएं। तो उस मुसलमान सरदार ने कहा कि तेरे पास कोई नसबनामा मौजूद है क्या, तेरे पास कोई सनद मौजूद है? यहाँ तो हर शख्स आता है, कहता है कि मैं सैयद ज़ादी हूँ, मैं आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ, और हम किस किस की मदद करें। वो औरत चुपचाप चली गई। वो मजूसी सरदार के दरवाजे पे दस्तक देती है और अपना सारा मुद्दा बयान करती है। तो मजूसी सरदार फ़ौरन अपनी बीवी को उठाता है, कहता है कि सर्द रात है, मेहमान खाने में इसके रहने का बंदोबस्त करो और इसके बच्चों के खाने पीने का बंदोबस्त करो। मुसलमान सरदार ख्वाब में देखता है कि सोने का महल है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महल के दरवाजे पे खड़े हैं। तो पूछता है कि या रसूलल्लाह ये महल किसका है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि एक मुसलमान का। तो कहता है या रसूलल्लाह मैं भी तो मुसलमान हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं क्या तेरे पास मुसलमान होने का कोई नसबनामा है? क्या तेरे पास मुसलमान होने की कोई सनद है? मेरी बेटी तेरे दरवाजे पर आई, ना तूने उसके बच्चों को पूछा, ना खाने के लिए कुछ दिया, ना उसके लिए रहने का कोई ठिकाना नहीं दिया, चले जा मेरे पास से। तो सुबह उठती है तो वो मुसलमान सरदार अपने मेहमानों को तलाश करता है। तो लोग कहते हैं कि वो मजूसी के घर ठहरे हुए हैं। मजूसी के घर जाता है तो कहता है कि सारी दौलत ले लो, मुझे मेरे मेहमान वापस कर दो। देखिए मजूसी सरदार कहता है कि मैंने तो बिन देखे का सौदा किया था, अब तो मैं सौदा कर चुका हूँ। रात में आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में आए और फरमाए कि तूने मेरी बेटी को रहने का ठिकाना दिया, वो बेवा थी, तूने उसके बच्चों को खाने पीने के लिए पूछा, अल्लाह ने तेरे और तेरे सारे ख़ानदान की मग़फ़रत कर दी है और अल्लाह ने तेरे और तेरे सारे ख़ानदान को जन्नत की बशारत दे दी है। और सुबह उठते के साथ ही वो सारा ख़ानदान इस्लाम की दौलत से माला माल हुआ, कलमा शहादत पढ़ा। तो देखिए अहले ईमान के लिए यही पैगाम है कि बेवाओं का ख्याल रखें, यतीमों के सर पर दस्ते शफ़क़त रखें, गरीबों से उल्फत करें और जो मोहताज हैं उनसे अक़ीदत रखें। यही आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं, जिनकी विलादत बासादत का हम जश्न मना रहे हैं। और आज का दिन तजदीद अहद का भी दिन है। हम हर साल
आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का सुभान दिन अल्लाह। मनाते हैं, लेकिन हम उनकी तालीमात पर भी अमल करें। मोहब्बत का तकाजा तो ये है कि जो तालीमात उन्होंने हमें दी, हम उन तालीमात पर अमल करके अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संवार सकते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये खूबसूरत बातें आपने की हैं और दिल में उतर गई हैं। छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। एक खूबसूरत महफिल का इनकाद करने की हमने कोशिश की है और आप इसमें शामिल होंगे, आई होप, ताकि बरकतें और बढ़ें। अब मैं चाहूँगी कि मैं रिक्वेस्ट करूँ अंबर अशरफ से कि आपकी नात से हम शुरू करते हैं ये वाला सेगमेंट। फलक से दुरूद सलाम आ रहा है, फलक से दुरूद सलाम आ रहा है, ज़बां पर मोहम्मद का नाम आ रहा है, ज़बां पर मोहम्मद का फलक से दुरूद सलाम आ रहा है। हुजूर आ गए हैं, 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 हुजूर आ गए हैं। फलक के नज़ारों, ज़मीं की बहारों, सभी दे मनाओ
सलावत सल्ली अला के दुरूदों के गजरे सलामों के तोहफे ज़बां पर सजाओ हुजूर आ गए हैं दुरूदों के गजरे सलामों के तोहफे ज़बां पर सजाओ हुजूर आ गए हैं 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 समा है सनाए हबीब खुदा का ये मीलाद है सरवर अंबिया का समा है सनाए हबीब खुदा का ये मीलाद है सरवर अंबिया का नबी के गदाओं सब एक दूसरे को गले से लगाओ हुजूर आ गए हैं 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 हुजूर आ गए हैं। सुभान अल्लाह। और अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, हम ब्रेक के दौरान बात कर रहे थे और हमने कहा कि आजकल जिस चीज़ की कमी हमें इस माशरे में नज़र आ रही है वो क्या है? टॉलरेंस है। टॉलरेंस। और चूँकि आज के दिन की मुनासबत से हम बात कर रहे हैं हमारे महबूब नबी, आखिरी नबी, सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो कि एक चलता फिरता कुरान थे। अगर कुरान में कुछ लिखा हुआ था तो अमल उनकी ज़िंदगी है पूरा। तो हमारे यहाँ ज़्यादा जिस चीज़ की आजकल कमी है, कुछ हालात भी ऐसे हैं, ज़ाहिर है लोगों की ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल तर होती जा रही है, लेकिन इससे पहले भी लोगों में बर्दाश्त की बहुत कमी है। अब ज़ाहिर है हम इतने सारे लोगों के घरों में तो नहीं जाते, मगर सड़क पे चलते फिरते लोगों से डील करते हुए जो लोगों का एक मिजाज बन गया है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के बिल्कुल बरअक्स है। ठीक है। और आयरनी ये है कि जब आप बज़ाहिर उन लोगों को देखते हैं तो उनके हुलिये से वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर लगते हैं। तो वही मैं कह रही हूँ कि अगर हम उनकी तालीमात पे चलें तो उनका दुश्मनों के तक के साथ रवैया क्या था, वो ज़्यादती, जुल्म और तशद्दुद तक का जवाब भलाई से देते थे, क्योंकि कुरान की तालीमात ये है कि बुराई का दिफा भलाई से करो। और अल्लाह ताला ने इसका फ़ायदा भी बताया है कि जो तुम्हारा दुश्मन सामने वाला है वो तुम्हारा जिगरी दोस्त बन जाएगा ऐसा करने से। मतलब एक आपको मुश्किल टास्क दे दी अल्लाह ताला ने और उसका फिर रिवॉर्ड भी बता दिया कि ये है। तो यही प्रैक्टिस हमें करनी चाहिए। मैं समझती हूँ कि अगर हम किसी को कोई बीमारी होती है और अगर वो उसे बाहर से साफ़ करके और वो कर दे तो अंदर तो बहुत ख़राब हो जाएंगे हालात, तो उसको अंदर से क्योर करना पड़ता है। इसी तरह से जब आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को, सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना चाहें तो पहले अंदर से करें। जब अंग अंग आपका, पोर पोर और आपकी नस नस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात बस जाएं तो फिर अगर आप ज़ाहिरी तौर पे उन जैसे लगें तो क्या ही बात होगी फिर। तो टॉलरेंस जो है ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में एक बहुत अहम जुज़ है कि आपने टॉलरेंस रखनी है, बुराई का जवाब भलाई से देना है, और ये उनका अमल था। तो यही अगर हम चलते फिरते अगर किसी की कोई बात बुरी लग गई है हमें, या किसी ने हमसे कोई नाजायज़ बात भी कर दी है, तो आग आग मिलेगी तो भड़केगी। तो अगर वो आग है उस वक्त तो हम पानी बन जाते हैं। तो बस ऐसा करने से अमन की सूरत हाल रहेगी और ना किसी का दिल दुखेगा, ना आके घर ये रिग्रेट रहेगा कि उस बंदे को कहाँ से ढूंढूं जिससे मुझसे आज ज़्यादती हो गई।
تو بہتر ہے کہ اسی وقت آپ تھوڑا برداشت کا مظاہرہ کر لیں. تو یہ ہے کہ آخرت میں پھر کوئی ادھار نہیں کسی کا دینا پڑے گا آپ کو, یا کسی کی معافی ادھار نہیں ہوگی آپ پہ. تو ٹالرنس ایک بہت بڑی چیز ہے اور ہماری ضرورت ہے ہمارے معاشرے کی. تو اگر میری بات سن کے کچھ لوگ اس کو پریکٹس کر لیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کتنا سکون آ جائے گا. اور جو لڑ جھگڑ کے اور غصہ کر کے آپ اس وقت وقتی غبار اپنا نکال لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد جو ریگریٹس اور جو پریشانی اور جو بھاری پن آپ کے دل پہ رہتا ہے, تو تھوڑی سی برداشت کے بعد وہ ساری فیلنگز جو ہے نا وہ ایک ریوارڈ میں بدل جائیں گی, اور آپ کو ایسی خوشی ملے گی اندرونی جس کا کہ آپ کو مزہ آ جائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. وسیم وسیع نعت بیان کریں گے اور ہم لوگ درود شریف پر. ہے میرے محمد کا نام میٹھا میٹھا ہے, میرے محمد کا نام, ان پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام, ان پر لاکھوں کروڑوں درود و ہاں معراج والے آقا من میں بساؤں تو سے پریت لگاؤں, پریت لگاؤں اے میرے رب کے دلارے. میں تو باری باری باری, میں تو باری باری جاؤں صلی اللہ محمد صلی اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. میں واری یا رسول اللہ یا رسول اللہ. سے مانگی ہے چاندنی, حسن یوسف کا تیرے سامنے ماند ہے, اور نبی ہے تارے تو سب کا چاند ہے, تو سب کا چاند ہے. دل میں بساؤں, دل میں بساؤں اے میرے رب کے دلارے. میں تو باری باری باری, میں تو باری باری جاؤں صلی اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. آمنہ بی بی کے گھر کا اجالا, دائی حلیمہ کی وہ گودی کا پالا, حوروں نے جنت سے آ کر کھلایا, جبریل نے ہے تم کو جھولا جھولایا, آقا جھولا جھولایا. قربان جاؤں, قربان جاؤں اے میرے رب کے دلارے. میں تو باری باری باری, میں تو باری باری جاؤں صلی اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ صلی
محبوب آئے جبریل امین کے براق آئے خواب راحت میں ہانی نے پایا سویا ہوا تھا بی بی آمنہ کا جایا آمنہ کا جایا کیسے جگاؤں کیسے جگاؤں اے میرے رب کے دولارے میں تو باری باری جاؤں صلی اللہ اور کیسے جگاؤں شاعر نے لکھا دلووں سے رخسار مل کر جگایا پہلے سلام کیا پھر یہ بتایا معراج کا شب مجدہ سنایا چلیے حضور تم کو رب نے بلایا رب نے بلایا دولہا بناؤں دولہا بناؤں اے میرے رب کے دولارے میں تو باری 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 میں تو باری باری جاری صلی اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا
یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام، گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، اور جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا، تا قیامت ان فقیروں ان گداؤں کو سلام، اور والہانہ جو طواف روضہ اقدس کرے، مست و بے خود وجد میں آتی ہواؤں کو سلام، ساڈی حاضری آقا قبول کر لیں، تینوں تیریاں یاراں دا واسطہ جنہاں غاراں چ ساڈے لئی رویا، انہاں نورانی غاراں دا واسطہ، کربلا در جڑیاں ٹوٹ گئیاں انہاں تیراں تلواراں دا واسطہ، زین العابدین جڑیاں ہتھ پھڑیاں تینوں نام مہاراں دا واسطہ، کجلے پردے اسائے جاتے باراں دا واسطہ، یا الہی واسطہ آلِ رسول، اور یہ سلام عاجزانہ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہے مکاں سے لامکاں تک تیرا سلسلہ ہے یا رب، تو ہی سر ابتدا ہے، تو ہی نقش امتحان کا، نہ قرار آ سکے گا دل مضطرب کو ہرگز، تیرا ذکر ہی دوا ہے ہر ایک مرض لا دوا کا۔ بارگاہ خداوندی میں وقت دعا ہے، تمام خواتین اور جو لوگ ARY ڈیجیٹل دیکھ رہے ہیں دستے دعا بلند کریں اس بابرکت ذات کے نام جس کی مدح سرائی کے لیے الفاظ نہیں، جس کی نعمتوں سے کسی کا دامن خالی نہیں، جس کی مغفرت سے کوئی دل مایوس نہیں۔ رب کعبہ، رب کائنات، آج یہاں ہمارا اٹھنا بیٹھنا اور تیری حمد و ثنا کرنا سب اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ الہ العالمین، یا ارحم الراحمین، ہم بہت گناہگار ہیں، بہت خطا کار ہیں، پروردگار عالم تو ہماری خطاؤں اور گناہوں کو معاف فرما دے۔ الہ العالمین،
इस मुबारक दिन के सदक़े में आलम इस्लाम पर अपना करम फरमा, पाकिस्तान पर अपना करम फरमा। परवरदिगार आलम, हमें 70 माओं से ज़्यादा चाहने वाले हमारी मुश्किलात को हल कर दे, हमारी परेशानियों को ख़त्म कर दे। रब्बे काबा, तू हमारी अज़ानों में रंगे बिलाली दे दे, तू हमें हस्तिए ग़ज़ाली दे दे, तू हमें मार गए बर्दर हुनैन दे दे। इलाहुल आलमीन, जो बेईमान हैं उनके दिलों में ईमान की रोशनी पैदा कर दे, जो बेनमाजी हैं उन्हें नमाजी बना दे, जो बे औलाद हैं उन्हें साहिबे औलाद कर दे, जो बेघर हैं उन्हें घर वाला बना दे, जो किसी बीमारी में मुब्तला हैं परवरदिगार आलम तू गैब से मदद कर और उन्हें शिफाए कुली नसीब फरमा। इलाहुल आलमीन, तू हमें सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार आलम, तू हमें रिज़्क़ हलाल खाने की तौफीक अता फरमा, तू हमारे रिज़्क़ में वसअत पैदा कर दे। इलाहुल आलमीन, जो लोग जहाँ जहाँ रहते हैं किसी भी बीमारी में मुब्तला हैं, उनके घर में कोई बीमार है, परवरदिगार आलम गैब से मदद कर और उन्हें शिफाए कुली नसीब फरमा। इलाहुल आलमीन, तू हमें हुकूकुल अल्लाह के साथ हुकूकुल इबाद अदा करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार आलम, तू हमारे क़ुलूब को अल्लाह के अहकामात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से भर दे। देखिए, जंगे बद्र के मौके पर जब अल्लाह के रसूल बहुत ज़्यादा परेशान थे और उन्होंने सुबह बद्र जो दुआ की कि मेरे रब, तू हमारा आखिरी सहारा है, तेरे अलावा हमारा कोई सहारा नहीं। कभी कभार इतनी मुश्किलात आन पड़ती हैं कि दिल टूट जाता है, दोस्त हंसी उड़ाते हैं, दुश्मन गालिब आ जाता है। ऐसे में मेरे रब, हमने तुझी को से मांगा है, तुझी को सजदा किया है और तूने ही हमारी तमाम मुश्किलात को हल किया है। इलाहुल आलमीन, आज तू मेरा सहारा बन जा, आज तू मेरा सहारा बन जा और हमारी तमाम मुश्किलात को ख़त्म करके हमें खुशहाली और तरक्की अता फरमा। इस दुआ के साथ कि मज़ा तो तब है कि अपनी यूं ही बसर हो, मज़ा तो तब है कि अपनी यूं ही बसर हो, हरम में शाम और तैबा में सहर हो। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जो इस खूबसूरत महफ़िल में हमारे साथ शामिल रहे, और आपका भी बहुत शुक्रिया। आज की महफ़िल यहीं तक, अब महफ़िलों का आगाज़ होगा, हर घर में हमारे नबी का नाम लिया जाएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी पीर के रोज़। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान एंड खुदा हाफ़िज़।